औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। दीर ज़ियाद काबिल सद एहतराम उलमाए किरामो, तुलबाए किरामो, फुज़लाए किरामो, कारियानो साहिबानो, हाफिजानो साहिबानो, ज़दक़बल ग्रान रोड हज़रतुल अल्लामा मौलाना अरशद अली कुरैशी से दावत बरकातुहु उद जामिया अशरफिया बाजोड़ी गेट द टूल इंतज़ामी द उलमाओ मुंतज़िमीनो नाज़िमानो साहिबानो शुक्रिया अदा कौमा चाहे काल पकाल दखपल ग्रान वालिद से हज़रतुल अल्लामा शेखुल हदीस मौलाना अशरफ अली कुरैशी साहिब नव्वरल्लाहु मरकदहु पशान हर काल सालाना इज्तिमा की मुंगा नहीं रही उदावत रखी मदू कई मो अल्लाह ताला दी हज़रत मौलाना अरशद कुरैशी से दा खानदान उदागी ददी जामी टूल तुलबाए किराम मुंतज़िमीन असातिज़े किराम था तो दुनिया व आखिरत के आला अजुर नवर की कदीमों का द कराची नज़म ओडीर ग्रान आलिम दीन शेखुल हदीस हज़रत मौलाना फजल मोहम्मद साहिब सरद अकबल खानदान द ज़ामनो द मुरीदानो द बेनूरी टाउन कराची न रागली थी आगे तब मुंगा हर कले वायु इंतहाई बुजुर्ग हस्ती था और मुत्तकी और द तसव्वुफ पलेन की उदा हदीस पलाई की अल्लाह ताला के रुई कार आविस्ते दे और आखली थी अल्लाह ताला ने दही पजवन की बरकत की थी तकरीर नडी रुशी हज़रत शेख से हज़रत अल्लामा मौलाना इदरीस साहिब शेखुल हदीस जामिया हक्कानिया अकोड़ा खटक दामत बरकातुम मोहतमे में जामिया दारुल उलूम हक्कानिया हज़रत शेख साहिब शेखुल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना अनवारुल हक साहिब दामत बरकातुम खबरी खबर इस्तासो वड़ान देखी उडीर उलमाए किराम द सारा सिदत तकरीर उकल उडीर उलमा मुकर्रीन दखपल नंबर पर इंतजार की थी ज़्यादा वक्त तासो ना इस्तल वाड़ा मकसद सिर्फ खरीदाराने यूसुफ की खपल नुम लिखलू चिदी बाबरकत जुमात तजराशम उदी रूहानी नूरानी मजलिस की आलिमान और तालिबान मुजाहिदीन इस्लाम उद इनकलाबी नौजवान पमेश की कीनम शिवुम पूरी अगदवत तूर टिकी उन खली उद गुनाहों टोल मुजस्सिमी ताज निकालिए पदासी मजलिस की गुनाहगार द नेकुकार सर शरीक शी उद अल्लाह ताला लमन द रहमत सादर डीर वसीला अगद दी नेकानु सर गुनाहगार मगफिरत द टोल बयानुल खुलासा दावा चिदी वक्त की जमुंगा मुकाबिला
देवदा से तहजीब और तमद्दुन कल्चर सर मुकाबले दा चिआवा तहजीब तो मगरिबी तहजीब वेले की द यूरोप व द मगरिब व द अमरीकी तहजीब दे चिआवा आजाद मंश मदर पदर आजाद चे और तो द मोर प्लान आजाद बची पैदाशी व द अल्लाह व द रसूल खिलाफ पर जुन तेरे द अगई द नजरियातों व द अगई द जुन द तरीकी टकराव जमुन द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत सर रवान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो आला शरीयत तजवन तेरोलो कोड ऑफ लाइफ की ऑफ लाइफ कि सवर तवाई अगर तासु मुल्क द कुरान और हदीस और द सुन्नत रसूल पर शिकल के प्रे खुद कुमुम पागी कारबान यू रवान यू नो पर दुनिया और आखिरत की फलाह मुंगो को गुनाहगार यू कौल फेल के मुतजाद भी और द पार्टरी द ट्रैक न लिप जमुन द ट्रेन गाड़े द मगरिब द यूरोप द अमरीकी द कल्चर तहजीब तमद्दुन द आगई जमहूरी सियासत त मुतासिर शु और पागा ट्रैक रवान शु नो ब्या दाया साथे द दौड़ जान नाकामी दा न प दुनिया की ब्या गटश्ते न प आखिरत नन मदारिस तदी सिज द पारा पदी मुल्क की ज़्यादती की उम्मत मुस्लिमा की अरब अजम यूरोप अमेरिका व मगरिब व हर दी की मदारिस वली उलमाए किराम तबलीगी हजरात कारियान साहिबान हाफिजान साहिबान मुहद्दिसीन मुफ्तियान साहिबान दा मदरसी वली ज़्यादती अगर यू कतल चिदा दुनिया तरक्की जमून मुसलमान बेलारे अगर द मगरिब तहजीब पसीक में ताजपुर अरब अजम द अरब माशुमान बचे नौजवान बचे ची अरबीदानी दी वो द सऊदी रवाला पटूल अमारात की पटूल मिस्र व अफ्रीका व पाकिस्तान नन मुसलमान बचे द मगरिब व द यूरोप द बचे ने पेट आचे बुरखा वो सादर रुपटा खुले खबर था पेट वाचे शर्ट वाचे जमुन इस्लाम वही ची खजदी जिस्म न नुमाया कई और मगरिब व यूरोप वही ची खजा वो सड़े दियो शादी जिस्म नुमाया कई जमुन पर मुल्क की अरब इस्लामी दुनिया की द बेहाई द अरब कदरी तीरिशवी कुम कल्चर रउचर शो लीडरान हुक्मरानान सियासतदानान द कौम मुशरन खामोश नाफ्ती योरू रातो ही हैरान शो मसले मैं जी खबर तस्दीक तौर सो दिवीना तस्दीक के दो परुनिया बेगाया बलशपा कराची की दियो सड़ी दा जो रहता वो कुछ जनाने बरबंडा लगड़ा पर मोटरसाइकिल किनो को बाजारों की स्पीड कितनी रहती खल्क और पसी मंडी वाली नहीं बोले ये नहीं मगरिब दुनिया यूरोप तक पैगाम वर कई ची खपाकी गई ना मुंगा उसरी मुसलमानों स्तासो को निरूश द मदरसों द क़याम ज़रूरत है तबलीग ज़रूरत है द खानकाह कि खपल द नफ्स द इस्लाह व द रूह द विंजलो ज़रूरत है और कलिश्त अगर द जामिया अशरफिया व ज़मुंगा जामिया दारुल में अकानिया अकोड़ा खटक दा खिदमात कई चिदा लिट्टियन मुसलमान और पाकिस्तानी मोर खूर लुर गुरूर नौजवान बचते अगर दी मदरसों द काल अल्लाह काल रसूल वजदा नन जहाद तटोल खलक दहशतगर्दी बद हुई जहाद खुदा मुसलमान दा इस्लामी मुल्क दिफा नन को कश्मीर के फलस्तीन की
په ملک شام کې او په افغانستان کې د 40 کالو جنګ ولې برپا شو د خپل ملک خاورې دفاع کوي چې د روس څه کار دی او امریکې څه کار دی او د یورپ څه کار دی چې په افغان پښتون قوم کې رادنده شو ملک ورته ګډوډ کړي بمونه وړي د کټرز دلته هم تر راپاتې خپل ملک به نه بچ کېږي د تاسو نه تپوس کوم که هندوستان زموږ په ملک راغی نو موږ به بېغیرته په کورونو کښېنو هندوستان یو طرف نه 2 طرفه یا 3 طرفه یا 4 طرف نه په پاکستان راغی نو موږ به وایو چې بل دا د فوج دا خبره چې فوج جاڼې او کار یې جاڼې نه هلته به بیا موږ او تاسو ټول یو موټی شو ملک قوم بیا څه سیاسی اختلاف څه حکومت څه فوج او څه پاکستاني قوم چې په ملک قوم او ملت او امت په مدرسو جماعتونو خانقاهونو په میندو خویندو پردی کافر هندو فوجي جاریت کوي درخیږي تب هلته سوی چې نه امریکې پابندي لګولي حکومت پاکستان پابندي لګولي چې جهاد مه کوه جهاد خو در باندې فرض چې د خپل لور مور خور په کور کې حفاظت وکړه د خپل اسلامي تهذیب و تمدن د قرآن د بخاري او مشکات شریف او مسلم ابو داود شریف حفاظت وکړه دا سوځولو ته او تباه کولو ته دشمن ته مه ورکړه اسلام کی یو خبر هم غلطه نه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات زمون ایمان کی کمزورتیا راتلی شي زمون په تهذیب او تمدن کې انګریزیت کې مه وایو چې دې شمون ته الله دین نعوذ بالله استغفر الله کمزور ښکاره شي او د الله او د رسول هغه احکامات او هدایت د جهاد او په معاشره کې د اصلاح او د تبلیغ او د درس او تدریس کولو راته یو وړوکی او کمزوری کار ښکاره شي نو هغه واړه کمزوري نه دي خو شی چې مونږ کې شیطان غلبه وموندله مونږ کمزوري شو زموږ ایمان کمزوری شو مونږ زر زن زمین پسې شو مونږ ماده پارت شو نو نن مدرسې الحمدلله په مخ د ځمکه د اسلام د چاونیانو کار کوي نن چې قائد جمعیت علماء اسلام پاکستان و شهید اسلام شهید پاکستان شهید جهاد افغانستان شهید کشمیر شهید فلسطین و شهید مدارس حضرت العلامہ شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا سمیع الحق سے ځان شهید کو نو هغه په دې خبرو شهید کو دا شاته جماعت اوس ته وشمېر دي چې دنیا ورته دې خبرو نه شاته اوس چې جمهوریت کې نو هغه سیاستدان کامیاب دی کامیابی کو ملاوی خو چې جمهوریت زیات کوي تیم لاس خولې تیم لاس کولو ته د هغه زنده‌باد وې د حمیدالله کو د مولانا سمیع الحق مرداباد وې ولې وایي چې د مغرب او امریکې یورپ جمهوریت پتا ګران دی خو چې مولانا سمیع الحق شهید او حمیدالله په دنیا کې د اسلامي نظام د نفاذ په پاکستان د خاورې د اسلامي نظام د نفاذ خبره کوي او د شریعت په لار او پر رڼا یې کوي نو بیا مونږ بدي مونږ پسې پروپاګانډې وي کنځلې کېږي څه MP او څه پیپل پارټي هره پارټي په مونږ راخېږي هلته بیا د پاکستاني قوم مولیانو طالبانو مجاهدینو ته غوسه نه ورځي غیرت نه راپورته کېږي د اسلام اصل تصویر او سیاست باندې د هغوی عقل کار نه کوي نو لږ هوښیار شئ سیاست کی صرف یو طرف ته منډه مه وښئ کوم طرف ته چې میډیا او خفیه ایجنسیانې کوم خلک په ټي ویګانو اخبارات اوچتئ نو اخوا تک خو تاسو ته ښه ښکاري چې دې خوا کمزوري ډله وي خو چې د کلمې حق خبره کوي د شهادتونو خبره کوي او د خپل سر نه تېرې خبرې کوي بیا تاسو نوجوان نسل در کې بزدلي پیدا شئ او بیا هلته وایئ
देवबंद सानी हकानिया कोड़ा खटक दत्तेस ने स्कोर बर्बादोल द पारा दा एकदम शेव अल्लाह ताला दा मौलाना की शहादत 3 काला 2 काला पूरा शु दागीन पास सोजन तो तरक्की वर्गी न लोगों मुताज को टूल पाकिस्तान अमेरिका और चीन वाड़ी चिप दुनिया के अफगानिस्तान के जहाद खत्म शी खत्मोले शी नशी खत्मोले तरकों पर तालिबान मुजाहिदीन उन वाड़ी तालिबान मुजाहिदीन चिकल वाड़ी वसले की खुदला जंग खत्म शी मुंह खोर तैयार दमने दिवेली चिता तो जंग जारी साथई आगई पखपल खार और मुल्क कौम और दखपल मुल्क निजाम और हालात वाली कोई मुंग दा अमन खबर को चिदा अमन खबरा अफगान हुकूमत अमेरिका और चीन और पाकिस्तान सऊदी अरब अमारात शरीक थी दा अमन खबर पर अफगानिस्तान की होगी वो सियासी जोड़ा रूह रमटरी पकतर की टेबल टाक पानी सर तो रसोले करी पाकिस्तान नंबर हाजिर दे टूल हुकूमतुना सरद अफगान हुकूमत सरद तालिबान मुजाहिदीन पाकिस्तान की दिकीनी उधर तस्वीर उधर मसले हल दे रहा बस नुज़मा खबरें मकसद दाऊ को बोलने से भी लग शहीद सी को कश्मीरियान को फ़लस्तीनियान तरकुम अच्छे अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाड़ी जो जहाद को मक़दस बकरवान ससु के मुत्तसु के जहाद खत्म पैगंबर सल्लल्लाहु फरमाई कि जहाद पतर क़यामत पूरी जारी उसारी जमुन सियासी हिकमत अमली बोझदिलाई कमजोर त्यागानी यारी दायो तरफता खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर चिकड़ी दा अगर कहानी वो पखर बांधे राखली कर खदा जहाद पतर क़यामत द जालिम खिलाफ द इस्लाम